अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन व हज़रात, आज मैं थोड़ा सा मुआशरे के रुझानात पर बात करना चाह रहा हूँ कि मुआशरा किस तरह अफराद पर असरअंदाज होता है और अफराद किस तरह मुआशरा बनाते हैं। रोज़मर्रा हम बहुत से मामलात ऐसे देखते हैं जिनसे हमें मुआशरे का चलन समझ आता है। घरेलू ज़िंदगी हो या इदारों की ज़िंदगी, तालीमी इदारे हों या बाज़ार, कारोबारी इदारे हों या हुकूमती इदारे, गौर से देखा जाए तो हम ये देखते हैं कि हर जगह तकरीबन चलन एक जैसा ही होता है, क्योंकि ये चीज़ें ऐसी हैं जो मजमूई तौर पर मुआशरे पर असरअंदाज होती हैं। हम देखते हैं घरेलू ज़िंदगी। आप देखें कि जिन घरों में ज़ुबान शाइस्ता इस्तेमाल की जाती है, एक दूसरे को अदब और लिहाज से पुकारा जाता है, चाहे वो मियाँ बीवी हों या बच्चे, वहाँ पर माहौल बड़ा खूबसूरत होता है। उस माहौल में मियाँ हो या बीवी ज़ब्त से काम लेते हैं, छोटी छोटी बातों पर उलझते नहीं हैं। लेकिन जब वही उलट हो जाए और छोटी छोटी बातों पर उलझा जाए तो ये देखें कि बच्चों पर किस तरह ये बात असरअंदाज होती है और किस तरह बच्चे मुआशरे में जब जाते हैं, मुराद मेरी ये है कि तालीमी इदारों में जाते हैं तो वो किस किस्म के रवैये का मुज़ाहरा करते हैं। कई बच्चे स्कूलों में जाते हैं, एक दूसरे के साथ उलझते हैं, एक दूसरे को बुरा भला कहते हैं, यहाँ तक कि गाली गलौज तक होता है। क्यों? कि यही चीज़ उनके घर में प्रैक्टिस की जाती है। कॉलेज हो या यूनिवर्सिटीज़ हों, बहुत सी बातें ऐसी देखने में आई हैं कि तालिब इल्म इंतहाई गैर ज़िम्मेदाराना और बाज़ारी ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं, एक दूसरे को गालियाँ देते हैं, एक दूसरे के साथ उलझते हैं, बुरा भला कहते हैं और फिर इस तरह ये चीज़ वही चीज़ें अमली ज़िंदगी में भी वो लाते हैं। तो ये एक तो घरेलू छोटी सी सतह पर मैं बात कर रहा हूँ। घरेलू मसाइल, जब हम मुआशरे में आते हैं तो हम क्या देखते हैं, सरकारी दफातर में चले जाएं, वहाँ भी दोस्त एक दूसरे को मजाक में ही गालियाँ देते हैं, बुरा भला कहते हैं। सब स्टैंडर्ड लैंग्वेज यानी कि ऐसी ज़ुबान जो मयारी नहीं होती, गैर मयारी ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं और इस तरह वहाँ पर भी वो खूबसूरत माहौल नहीं बन पाता जिसमें बाहमी इज़्ज़त और एहतराम बहाल किया जा सके। इन तमाम बातों में अगर देखें तो मीडिया का किरदार, ड्रामों का किरदार, फ़िल्मों का किरदार बहुत अहम है। ड्रामों में और फिल्मों में जो चीज़ें दिखाई जाती हैं अक्सर बच्चे और बड़े उनको फॉलो करते हैं। किसी भी ड्रामे में आप देख लें क्या ज़ुबान इस्तेमाल हो रही है, तशद्दुद दिखाया जा रहा है और बहुत बुरी ज़ुबान इस्तेमाल की जा रही है। फ़िल्मों में भी कम व बेश यही हाल होता है और ये चीज़ें बाद में मुआशरे में भी फैल जाती हैं, चूँकि वहाँ पर भी ज़ुबान का सही इस्तेमाल नहीं किया जाता, अदब आदाब इस्तेमाल बहुत कम होते हैं और एक दूसरे को इस अंदाज़ में पुकारते हैं कि बच्चे उसी चीज़ को सीखते हैं और फिर वही चीज़ आगे फैशन बन जाता है। यही हाल हमारी फ़िल्मों का है। मैं सबकी बात नहीं कर रहा, ना सब ड्रामे ऐसे हैं, ना सब फिल्में ऐसी हैं। कुछ बड़ी मयार के ड्रामे भी होते हैं, आला मयार की फ़िल्में भी होती हैं। ये चीज़ें बहरहाल मुआशरे पर बहुत अच्छी या बुरी अंदाज में असरअंदाज होती हैं। चलें दूसरी तरफ देख लेते हैं, सियासतदान किस तरह एक दूसरे को गालियां देते हैं, बुरा भला कहते हैं। ये क्यों है? ऐसा क्यों होता है? क्या एक सियासतदान वो होता है जो उठे, लोगों के सामने दूसरों को गालियां दे, बुरा भला कहे, ऐसी गैर मयारी ज़ुबान इस्तेमाल करे? तो फिर क्या होगा? उनके फॉलोअर्स भी वही कुछ करेंगे। ये होता आया है। आपके छोटी सी मालूमात के लिए अर्ज़ कर दूं कि सियासतदानों में ये रविश ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो से शुरू हुई। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो मरहूम ने अपने मुखालिफ सियासतदानों को मुख्तलिफ नाम दिए गए।
مثلا اصغر خان کے بارے میں عموماً انہوں نے آلو خان کہا جاتا تھا، اور دوسرا ایک جلسے میں ذوالفقار علی بھٹو مرحوم نے گالی بھی دی تھی جو آن ریکارڈ موجود ہے۔ کیا ہوا؟ اسی طرح جو ان کے فالوورز تھے، جو ان کو چاہنے والے تھے، انہوں نے بھی یہی کام شروع کر دیا، ایک دوسرے کو گالیاں دینا، برا بھلا کہنا۔ تعصب ہے یہ، تعصب، اور یہ برائی پھیلانے والی بات ہے۔ پھر ہمارے دور میں اور بہت سے سیاستدان آئے۔ عمران خان صاحب کو دیکھ لیں، کس قدر جلسے میں، جلوسوں میں بڑے تم طراق کے ساتھ، بڑے فخر کے ساتھ گالیاں دیتے رہے، برا بھلا کہتے رہے، لان تان کرتے رہے، بہتان اندازی کرتے رہے، اور پھر کیا ہوا؟ ان کے فالوور نے اسی چیز کو فالو کیا، اور اس طرح معاشرے میں ایک ایسا بے چینی پھیلی، ایک ایسا گند پھیلا جس کا آپ عملی مظاہرہ میرا خیال ہے دیکھ ہی چکے ہیں اور شاید دیکھ بھی رہے ہیں۔ یہی حال ہمارے سوشل میڈیا کا ہے۔ کس طرح سوشل میڈیا کو بگاڑا گیا، کس طرح اپنے مخالفین کو رگیدا گیا، گالیاں دی گئیں، بلکہ میں یہ کہوں گا ننگی گالیاں دی گئیں۔ کیا یہ شرافت ہے؟ کیا یہ نجابت ہے؟ ایسا ہونا چاہیے؟ کبھی مجھے جناب نواب زادہ نصر اللہ خان یاد آ جاتے ہیں۔ ان جیسی شرافت، ان جیسی نجابت بہت کم لوگوں میں دیکھی گئی۔ کبھی کسی کو گالی نہیں دی، کبھی کسی کو برا بھلا نہیں کہا، بالکل آرام سے سیاست کرتے رہے، سیاست کی، اور بڑے خوبصورت انداز میں سیاست کی۔ آج کل ہمارے ہاں وہ ماحول ہی نہیں۔ کوئی سیاسی جماعت ہو، کوئی سیاسی لیڈر ہو، دوسروں کو برا بھلا کہنے سے باز نہیں آتے۔ یہ نفرت کی سیاست ہے، معاشرے میں برائی پھیلتی ہے، اور برائی پھیل چکی، معاشرہ صاف نہیں ہو رہا، معاشرے میں گند، انتقام، نفرت، تعصب، حسد، ایک دوسرے کے بارے میں برائی، دوسروں کو نیچا دکھانے کی کوشش، یہ تمام چیزیں موجود ہیں۔ خواتین و حضرات، اس طرح معاشرے پنپ نہیں سکتے۔ کبھی بھی اچھا، شریف، نیک اور خوشحال معاشرہ اس طرح پنپ نہیں سکتا۔ ٹھیک ہے، سیاست میں ایک دوسرے کی برائی یا ایک دوسرے کو نیچا دکھانا ہوتا ہے، لیکن اس کے اور بھی طریقے ہیں۔ برائی ہی سے کیوں؟ اچھائی سے کیوں نہیں؟ کیوں ایسا نہیں ہوتا کہ ایک اچھا عمل کر کے دوسرے کو نیچا دکھایا جائے؟ یہ محض کیوں ہے یہ روش؟ اس لیے کہ ہر سیاستدان یہ چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح وہ حکومتی وسائل پر قبضہ کر سکے، ملکی وسائل اپنے زیر استعمال لا سکے، اور دوسروں کو برا ثابت کرنے کے لیے وہ اس قسم کے معاملے کر سکے۔ ایک چھوٹا سا جملہ ذوالفقار علی بھٹو کا مجھے یاد آ رہا ہے۔ جب اندرا گاندھی کے ساتھ وہ معاہدہ کرنے گئے، تو معاہدہ کرتے کرتے انہوں نے ایک بیان داغ دیا وہاں پر کہ ہم گھاس کھائیں گے اور ایٹم بم بنائیں گے اور دشمن کے ساتھ ہزاروں سال لڑیں گے۔ اتفاق کی بات ہے کہ جب اندرا گاندھی کے سامنے مذاکرات ہوئے تو اندرا گاندھی نے اس بات کا بڑا برا منایا، تو انہیں کہا گیا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، ایسی باتیں کیوں کیں؟ تو بعد میں بھٹو صاحب نے بتایا کہ یہ جملے پبلک کنزمپشن کے لیے ہوتے ہیں، ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ خواتین و حضرات، انالیسس کیجئے اور سوچئے کہ کیا یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ درست ہے؟ شکریہ خواتین و حضرات۔